Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. एशिया का अजीम दीन इदारा उम्मुल मदारिस दारुल उलूम देवबंद ने क़ुरबानी और ईद उल अज़हा के मुताल्लिक़ निहायत ही अहम फतवा जारी किया है, जिसको अल हिंद इस्लामिक ट्यूब की जानिब से हम आप हजरात की खिदमत में पेश करने की सआदत हासिल कर रहे हैं। नाज़रीन इकराम, ये फतवा निहायत ही अहम है और बहुत तवील भी है, इसलिए ये वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, लेकिन आपसे गुजारिश है कि मुकम्मल समाअत फरमाएँ। और इस फतवे में बहुत ही ज़्यादा अहम बातें हैं, जैसे हम क़ुरबानी कैसे अदा करें, क़ुरबानी के बग़ैर सदक़ा कर दें तो वो कैसा है, और नमाज ईद के मुतालिक बहुत ही अहम बातें इसमें कही गई हैं, लिहाजा इसको बग़ौर समाअत फरमाएँ। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब फरमा कर बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक करते हैं, जज़ाकल्लाह। तो चलिए नाज़रीन, अब शुरू करते हैं इस फतवे को। एक और बात मैं आपको बताता चलूँ बड़ी खुशी की कि दारुल उलूम देवबंद का जो दारुल इफ्ता का वेबसाइट है, अल्हम्दुलिल्लाह इसको एक नए तरीक़े के साथ और नए डिज़ाइन के साथ ये मंजर आम पर आ चुका है। बहरहाल एक अच्छी खबर है, अल्लाह ताला इसी दायरे की हिफाजत फरमाए। चलिए नाज़रीन, शुरू करते हैं इस फतवे को। बिस्मिल्लाह ताला। हज़रात मुफ्तियान इकराम दारुल इफ्ता दारुल उलूम देवबंद, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ईद उल अज़हा का वक्त करीब है। मौजूदा हालात के तनाजुर में बाज़ लोगों की तरफ से बात सामने आई है कि इस साल हालात के पेश नज़र क़ुरबानी के बजाय इतनी रकम के ज़रिए ग़ुरबा, मसाकीन और मुहताजों की मदद कर दी जाए, ये बात कहाँ तक सही है। नीज़ नमाज ईद और क़ुरबानी के ताल्लुक़ से ज़रूरी हिदायत के बारे में भी लोग सवाल कर रहे हैं। इस सिलसिले में अगर कोई जामे और मुख्तसर तहरीर मुरतब कर ली जाए तो मुनासिब मालूम होता है। फ़क़त वस्सलाम। कायम मकाम मोहतमिम दारुल उलूम देवबंद, यकुम दिलहिज्जा सन 1441 हिजरी। नाज़रीन इकराम, जवाब मुलाहिज़ा फ़रमाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम में क़ुरबानी की हैसियत एक मुस्तकिल इबादत की है। कुरान करीम में ख़ुद हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क़ुरबानी करने का हुक्म दिया गया है। चुनांचे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना हिजरत करने के बाद मुसलसल 10 साल क़ुरबानी का एहतमाम फरमाया है। तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है। अहादीस नबविया में भी इसकी फजीलत आई है। एक हदीस में है कि हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा इकराम रज़ी अल्लाहु अन्हुम ने पूछा कि या रसूल अल्लाह, ये क़ुरबानी क्या चीज़ है? आपने फरमाया, तुम्हारे बाप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तरीक़ा है। इब्न माजा। दूसरी हदीस में है कि क़ुरबानी का पहला क़तरा ज़मीन पर गिरने ही से गुनाहों की मग़फ़िरत कर दी जाती है। तबरानी। दूसरी तरफ वसात के बावजूद क़ुरबानी ना करने वालों पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्त नाराज़गी का भी इजहार फरमाया है। हदीस में है कि जो शख्स क़ुरबानी की गुंजाइश रखे और क़ुरबानी न करे वो हमारी ईदगाह में न आए। मुस्तदरक हाकिम की रिवायत है। हकीमुल उम्मत मुजद्दिदुल मिल्लत हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाहि अलैह इस हदीस के तहत लिखते हैं कि इससे किस कदर नाराज़गी टपकती हैं। क्या कोई मुसलमान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाराज़गी की सहार कर सकता है, यानी उसको बर्दाश्त कर सकता है? हयातुल मुस्लिमीन। इसलिए फ़ुक़हा इकराम ने हर आक़िल बालिग़ मर्द और औरत और मुक़ीम जो साहिब निसाब हो उस पर क़ुरबानी वाजिब करार दिया है। लिहाजा मुसलमानों को अय्याम क़ुरबानी में क़ुरबानी की इबादत पूरे एहतमाम और खुशदिली के साथ अंजाम देनी चाहिए। हदीस में है कि तुम लोग जी खुश करके क़ुरबानी करो। क़ुरबानी के अय्याम में दूसरी किसी इबादत को क़ुरबानी का बदल समझना गलत है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, क़ुरबानी के दिन में आदमी का कोई अमल अल्लाह ताला के नज़दीक क़ुरबानी करने से ज़्यादा प्यारा नहीं है। इब्न माजा की हदीस है। हत्ता कि फ़ुक़हा इकराम ने लिखा है कि जैसे नमाज़ पढ़ने से रोज़ा और रोज़ा रखने से नमाज का फ़रीज़ा अदा नहीं होता, इसी तरह अगर कोई शख्स क़ुरबानी न करके चाहे कि वो जानवर या उसकी कीमत सदक़ा कर दे तो उसकी क़ुरबानी अदा नहीं होगी और वह तारिक इबादत समझा जाएगा और गुनहगार होगा। लिहाजा जिन मुसलमानों पर क़ुरबानी वाजिब है उनके लिए हर साल की तरह इन साल भी क़ुरबानी का एहतमाम करना लाजिम और ज़रूरी है। इस सिलसिले में किसी तरह की गफलत बरतना इस्लाम और अहल इस्लाम के लिए नुकसानदेह है। क़ुरबानी एक ऐसी इबादत है जो शायर इस्लाम में से है। ये महज जानवर को ज़िबाह करना नहीं है, बल्कि इस्लाम के शिआर के तौर पर इस इबादत को अंजाम दिया जाता है। इस इबादत का कोई बदल नहीं हो सकता। लिहाजा क़ुरबानी के बजाय इतनी रकम ग़ुरबा, मसाकीन को सदक़ा करने की बात क़तअन दुरुस्त नहीं है। ये सरासर नावाक़िफ़ियत है। इस्लाम में ग़ुरबा और मसाकीन की मदद का मुस्तक़िल ताकीदी हुक्म है, जिसके लिए सदक़ात वाजिबा और नाफिला दोनों तरह के निज़ाम मौजूद हैं।
اب چند ضروری ہدایت ذکر کی جاتی ہیں۔ عشرہ ذی الحجہ میں عبادت کا خوب اہتمام کیا جائے، بالخصوص نویں ذی الحجہ یعنی عرفے کے روزے کا اہتمام کیا جائے۔ احادیث میں ان 10 دنوں میں عبادت کرنے کی فضیلت آئی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے عشرہ ذی الحجہ سے بہتر کوئی زمانہ نہیں۔ ان میں سے ایک دن کا روزہ 1 سال کے برابر اور 1 رات کی عبادت کرنا شب قدر کی عبادت کے برابر ہے۔ ترمذی شریف کی حدیث۔ نویں ذی الحجہ کی فجر سے 13ویں ذی الحجہ کی عصر تک فرض نمازوں کے بعد بآواز بلند تکبیر تشریق کا اہتمام کیا جائے۔ تکبیر تشریق یہ ہے: اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد۔ عید الاضحیٰ کی 2 رکعت نماز 6 زائد تکبیروں کے ساتھ واجب ہے، اس لیے سنت کے مطابق یہ نماز پورے اہتمام سے حسب شرائط جماعت کے ساتھ ادا کی جائے۔ 10ویں ذی الحجہ کی عید کی نماز کے بعد سے 12ویں کے غروب سے پہلے تک قربانی کی جا سکتی ہے، البتہ پہلے دن قربانی کرنا افضل ہے۔ مسنون طریقے پر قربانی کی جائے۔ جانور کو بائیں پہلو پر قبلہ رخ لٹائیں، یعنی اس کے پیر قبلے کی طرف کر دیں اور اپنا دایاں پاؤں اس کے شانے پر رکھ کر بسم اللہ اللہ اکبر پڑھ کر تیز چھری سے ذبح کریں۔ افضل یہ ہے کہ اپنی قربانی خود اپنے ہاتھ سے ذبح کیا جائے، اگر خود نہ کر سکے تو کم از کم قربانی کے وقت سامنے موجود رہے۔ ذبح کے وقت قربانی کی نیت بھی کی جائے اور دعا پڑھ لی جائے۔ حسب استطاعت اچھے سے اچھا اور اعلیٰ قسم کا جانور ذبح کرنے کی کوشش کی جائے، عیب دار جانور سے احتراز کیا جائے۔ جانور ذبح کرتے وقت ہر ایسے طریقے سے احتراز کیا جائے جس سے جانور کو زیادہ تکلیف ہو، پہلے ہی سارے انتظامات کر لیے جائیں۔ جانور کو بے جا تکلیف پہنچانا گناہ ہے۔ حدیث میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کے ساتھ حسن سلوک کو فرض قرار دیا ہے، اس لیے کسی جانور کو ذبح کرو تو اچھی طرح کرو۔ مسلم شریف کی حدیث ہے۔ قربانی سے پہلے جانور کے کھانے پینے کا خیال رکھا جائے۔ اسلام میں جانوروں کے بھی مستقل حقوق بتلائے گئے ہیں۔ افضل یہ ہے کہ قربانی کا گوشت 3 حصوں میں تقسیم کر کے ایک حصہ اپنے اہل و عیال کے لیے رکھا جائے، ایک حصہ احباب و اعزاء کے لیے اور ایک حصہ فقراء اور مساکین میں تقسیم کر دیا جائے۔ ایام قربانی میں خاص طور پر صفائی ستھرائی کا اہتمام کیا جائے۔ جانور کے فضلات اور زائد چیزوں کو کسی مناسب جگہ دفنا دیا جائے۔ راستے میں اور عوامی مقامات پر ایسی چیزیں نہ ڈالی جائیں۔ اسلام نے جہاں عموماً صفائی ستھرائی پر زور دیا ہے، اس کو ایمان کا نصف قرار دیا ہے، یعنی نصف ایمان قرار دیا، وہیں راستوں اور گزارگاہوں کی صفائی کو خاص اہمیت دی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا ایمان کا ایک حصہ ہے۔ مسلم شریف کی حدیث ہے۔ دارالعلوم دیوبند کے مفتیان اکرام کی یہاں پر دستخط ہیں، جس کو مفتی محمود حسن صاحب بلند شہری دامت برکاتہم نے جواب کو صحیح قرار دیا ہے، اور دارالعلوم دیوبند کا یہاں پر ایک دستخط ہے، مہر لگی ہوئی ہے۔ تو دارالعلوم دیوبند نے فتویٰ جاری کیا ہے قربانی کے متعلق کہ صدقہ کرنا قربانی نہ کیے بغیر جن پر قربانی واجب ہے، یہ بالکل غلط ہے، ایسا نہیں کر سکتے۔ ہاں، اسلام میں صدقہ کرنے کی بہت اہمیت بتلائی گئی ہے، لیکن قربانی کرنا ایک الگ امر ہے، صدقہ کرنا دوسرا الگ امر ہے۔ قربانی کیے بغیر صدقہ کرنا، اس سے قربانی ادا نہیں ہوگی جن پر قربانی واجب ہے، اس لیے ضروری ہے کہ قربانی تو ادا کرنا ہی ہے، قربانی ادا کریں گے، اور جو لوگ صدقہ دینا چاہتے ہیں قربانی کے علاوہ وہ دے سکتے ہیں، کوئی روک ٹوک نہیں ہے، لیکن قربانی کیے بغیر صدقہ کرنا دارالعلوم دیوبند کا بھی یہی جواب ہے کہ یہ بالکل غلط ہے، اس طرح سے قربانی ادا نہیں ہوگی۔ نماز عید کے متعلق بھی بہت ہی اہم ہدایت اس میں دی گئی ہیں۔ ناظرین اکرام، یہ ویڈیو اگرچہ کہ بہت لمبی ہو گئی، لیکن امید ہے کہ آپ حضرات نے اس کو بغور سماعت فرمایا ہوگا اور سمجھ گئے ہوں گے۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں، یا ہماری انسٹاگرام آئی ڈی عبدالرقیب جمالی پر جا کر فالو کر کے وہاں پر بھی آپ ہم سے سوال کر سکتے ہیں۔ لہذا اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، ہمارے ویڈیو کو لائک کریں، خوب شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب فرما کر بیل آئیکن پر کلک کر کے آل پر کلک کر دیں، اپنی رائے کا اس ویڈیو پر اظہار کریں۔ جزاک اللہ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.